मलिक सिराज अहमद आपकी खिदमत में हाजिर। आज का हमारा वीलॉग पाकिस्तान में जारी जो सियासी कशीदगी और तनाव है उसके ऊपर हम ये वीलॉग कर रहे हैं। सियासी कशीदगी और तनाव सिर्फ़ और सिर्फ एक अपॉइंटमेंट के ऊपर है, वो अपॉइंटमेंट जिसका इस पूरे साल में इंतज़ार था। नवंबर का महीना जिसके लिए बड़ा अहम था। नवंबर के महीने में होने वाली इस नई अपॉइंटमेंट से पाकिस्तान की सियासत के ऊपर न सिर्फ दूर असरात मुरतब होंगे, बल्कि जो आगे का मुस्तकबिल का सियासी सिनेरियो है उसकी भी बहुत सारी चीज़ें वजाहत के साथ आना शुरू हो जाएंगी। इसी नवंबर के शुरू में जैसे जैसे अब नवंबर आगे बढ़ रहा है, मौसम सर्द होता जा रहा है, लेकिन पाकिस्तान के जो सियासी टेम्परेचर है उसके अंदर बड़ी तेज़ी आती जा रही है, टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है। हुआ ये है कि इस नवंबर के शुरू में ही एक चीज़ तय हो गई थी और वो सियासी हलकों के अंदर एक नारा था, वो स्लोगन था जो डिस्कस होना शुरू हो गया था कि जनाब क्या पहले सिलेक्शन होगी या इलेक्शन होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायद, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन जनाब इमरान खान, उनका कहना ये था कि जी पाकिस्तान में पहले आम इंतखाबात कर लिए जाएँ और उन इंतखाबात के नतीजे में जो नई हुकूमत बनेगी वो उसको ये इख्तियार हासिल होना चाहिए कि वो आकर इस नवंबर की जो नई अपॉइंटमेंट है इसको वो कर सके। फ़िलहाल उन्होंने ये कहा था कि एक सजेशन दी थी, एक मशवरा, एक उनकी सलाह थी कि जी जो मौजूदा आर्मी चीफ़ हैं इनको एक्सटेंशन दे दी जाए उस वक्त तक जब तक नए इलेक्शन नहीं हो जाते। उनकी ये प्रपोज़ल मुस्तरद कर दी गई। आर्मी चीफ ने अमेरिका और उसके बाद पाकिस्तान में जो उनकी इस वक्त अलविदाई तकरीबात चल रही हैं, जहाँ पर वो बरमला पब्लिकली ये अपने बयान को बार बार दोहरा रहे हैं कि जी वो 28 नवंबर तक हैं और उसके बाद वो इसको आगे कंटिन्यू नहीं करेंगे। तो तय हो गया कि आर्मी चीफ एक्सटेंशन नहीं ले रहे। तय हो गया कि जो मौजूदा हुकूमत है वो अपनी जो है ना ये नई कॉन्स्टिट्यूशनल जो उनका राइट है, जो कानूनी इख्तियार है, उसको इस्तेमाल करते हुए ये नई अपॉइंटमेंट करेगी। तो सिलेक्शन होगी या इलेक्शन होगा, तो इमरान खान का ये मुतालबा तो रद्द हो गया कि जी पहले इलेक्शन हो और उसके बाद सिलेक्शन हो। क्यों कि मौजूदा हुकूमत जो है उसके अरकान, उनका कहना यह है कि हम चूँकि मुंतखब नुमाइंदे हैं और हम एक जमहूरी प्रोसेस के ज़रिए इक़्तिदार में आए हैं, तो लिहाजा हमें कानूनी तौर पर ये इख्तियार हासिल है कि इस होने वाली नई अपॉइंटमेंट को हम लोग कर सकें और हम अपने इस इख्तियार का भरपूर इस्तेमाल करेंगे। उनका कहना ये है कि हम इस अपॉइंटमेंट के बाद ये असम्बलियाँ अपनी मुद्दत पूरी करेंगी और उसके बाद हम नए इंतखाबात की तरफ जाएंगे। तो ये बुनियादी तनाव था जो सिलेक्शन और इलेक्शन के दरमियान चल रहा था। इसी में जब इमरान खान ने ये देखा कि शायद नए आर्मी चीफ की तकरीरी में मुझसे मुशावरत ना की जाए, चूँकि ये वज़ीर आज़म का इख्तियार होता है और मुझे स्टेक होल्डर ना बनाया गया या मुझे इसके ऑन बोर्ड ना लिया गया, तो उन्होंने ये सोचा कि क्यों ना एक ऐसा प्रेशर बिल्डअप किया जाए जिसकी बुनियाद के ऊपर मुक़्तदर हल्के, फैसला साज इदारे और हुकूमत मजबूर हो जाएँ कि वो उनकी राय लें। लिहाजा उन्होंने इस दौरान लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया। उनको ये लगता था इमरान खान को किसी जगह पर कि अगर मैं लाखों लोगों के साथ लाहौर से निकलूं और जीटी रोड से होता हुआ जब मैं इस्लामाबाद या पिंडी तक पहुंचूंगा, तो उस वक्त जो अवाम की एक तादाद होगी वो एक समंदर होगा मेरे साथ। तो यकीनन इतनी बड़ी तादाद में लोगों को देखकर हुकूमत, जो फैसला साज इदारे हैं, मुक़्तदर हल्के हैं, वो सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि जी इमरान खान की राय को भी शामिल किया जाए। लॉन्ग मार्च शुरू हुआ। लाहौर की हद तक किसी हद तक मुनासिब पब्लिक थी, लेकिन जैसे ही लाहौर से जीटी रोड पर निकले तो जो लॉन्ग मार्च था वो मायूस कुन लॉन्ग मार्च में तब्दील हो गया। फास्ट बॉलर जो इमरान खान अपनी तेज़ बॉलिंग की वजह से मशहूर थे, उनका लॉन्ग मार्च स्पिन बॉलिंग की जो है ना शक्ल इख्तियार कर गया। लोगों की जो तादाद थी वो इस कदर मायूस कुन थी कि कम से कम वो किसी भी सतह के ऊपर हुकूमत के लिए या किसी भी इदारे के लिए वो परेशानी का बायस नहीं थी। जितनी भी तादाद वो लेकर चल रहे थे, गो कि उनकी मीडिया टीम उसको बहुत बड़ा एक मजमा दिखा रही थी, लेकिन बहरहाल वो इस तरह की तादाद नहीं थी। इसको मानना पड़ेगा कि वो किसी की राय के ऊपर असरअंदाज हो सके। अब एक्चुअल अब इस वक्त हो क्या रहा है, इस वक्त पोजीशन क्या है? इस वक्त पोजीशन ये है कि कल कोर कमांडर की एक अहम मीटिंग हुई है, उसके अंदर बहुत सारी बातें हुई। गो कि वो उनकी ऑफिशियल मीटिंग थी, उसकी ना कोई प्रेस रिलीज हुई, ना उसके मुतालिक कहीं बाहर मालूमात आई, लेकिन हर किसी ने अपने अपने तोते, चिड़िया, मैना और अपने चूहे भगाए और उसके बाद उन्होंने अपने तौर पर मुशगाफियाँ की। अफवाहों का एक बाज़ार गर्म हो गया और हर एक शख्स के पास एक अपनी एक इन्फॉर्मेशन थी जिसको वो शेयर कर रहा था कि जनाब ये हो गया है और ये हो गया है। अब उसमें मैं आपको थोड़ा सा बताता चलूँ कि जो कुछ अफवाहें इस वक्त सरगर्म हैं वो ये हैं। एक तो ये की जा रही है कि जी शायद आर्मी चीफ एक्सटेंशन ले लें। एक अफवाह ये है कि आर्मी चीफ अपनी मुद्दत पूरी करके वो सबकदोश हो जाएंगे और उसके बाद एक बात और भी हो रही है कि शायद वो सऊदी अरब चले जाएं, जहाँ पर वो जो इस्लामिक अफवाज हैं उनकी वो सरबराही करें। एक अफवाह ये चल रही है
کہ جناب جنرل آصف منیر کو ایکسٹرا آرڈنری سیکیورٹی جو ہے نا دے دی گئی ہے، ان کو 4 اسٹار جنرل کا جو ہے نا پروٹوکول دے دیا گیا ہے، اور اس طریقے سے اور بہت ساری چیزیں جو ہے نا وہ سامنے آ رہی ہیں۔ لیکن اس میں یہ طے شدہ بات ہے کہ اب تک کسی کے پاس کوئی مصدقہ اطلاع نہیں ہے۔ اگر کسی نے اپنے پاس یہ انفارمیشن رکھی ہوئی ہے تو وہ اس وقت آرمی چیف، اس وقت جو ٹاپ رینک جو آرمی کی جو لیڈرشپ ہے وہ وزیر اعظم شہباز شریف، مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف اور پاکستان پیپلز پارٹی کے کو چیئرمین آصف علی زرداری، یہ وہ لوگ ہیں جن کو پاس ایکچوئل انفارمیشن ہے، اور انہوں نے اپنے وہ پتے اپنے سینے کے ساتھ لگا کر رکھے ہوئے ہیں، اور انہوں نے ابھی تک کسی کو یہ بھنک نہیں پڑنے دی کہ انہوں نے کیا فیصلہ کیا ہوا ہے یا کیا سوچ کے رکھا ہوا ہے۔ تو لہٰذا افواہوں کا بازار اپنی جگہ پر، افواہوں کی صورتحال اپنی جگہ پر، لوگوں کی مشگافیاں اپنی جگہ پر، لیکن ہوگا کیا؟ ہوگا وہی جو یہ لوگ چاہیں گے۔ تو اس دوران اگر یہ ایسے ہوتا ہے تو پھر اس میں عمران خان کے لیے کتنا کوشچن ہے۔ تو دیکھیں، ایک چیز آپ مان لیں کہ وزیر آباد والا ثانیہ تو بہرحال ایک انتہائی ایسا ثانیہ تھا کہ جس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے۔ اس ثانیہ کو بھی کنٹروورشل کر دیا گیا، متنازع کر دیا گیا۔ حکومتی موقف یہ تھا کہ یہ پلانٹیڈ تھا، جبکہ تحریک انصاف کا موقف یہ تھا کہ عمران خان کی جان لینے کی کوشش کی گئی۔ بہرحال جیسے بھی ہوا، یہ چیز اس طریقے سے پریشر بلڈ اپ نہ کر سکی جو رد عمل توقع کی جا رہی تھی کہ شاید پبلک کی طرف سے آئے گا، اس طریقے سے نہیں آ سکا۔ لیکن اس کا مطلب یہ قطعاً نہیں ہے کہ کہیں پر عمران خان کی جو عوامی مقبولیت ہے اس میں کہیں پر کوئی کمی آئی ہے۔ پبلکلی عمران خان آج بھی ایک ٹاپ رینک کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں، لوگوں کی ایک بہت بڑی تعداد ان کے وہ فالو کر رہی ہے، لوگوں کی شاید ایک رائے عامہ جو ہے وہ ان کے متعلق بڑی پازیٹیو ہے۔ لیکن گراؤنڈ کے اوپر ایکچوئل پوزیشن یہ ہے کہ لانگ مارچ جب ان کا مایوسی کا شکار ہوا، وہ خود بھی شاید دل میں سوچ رہے ہوں گے، اور یا شاید ہو سکتا ہے کہ آگے کچھ دنوں میں وہ اپنے اراکین اسمبلی یا منتظمین اس لانگ مارچ کے جو انہوں نے مقرر کیے تھے ان سے یہ سوال ضرور کریں کہ آخر وہ لوگوں کو نکالنے میں کامیاب کیوں نہیں ہو سکے۔ اب تک جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ آرمی چیف کی تعیناتی ہونے جا رہی ہے۔ وہ کون ہو سکتا ہے اس کا فیصلہ سوائے چند لوگوں کے کسی کو نہیں ہے۔ سارے اندازے اور قیافے ہیں جو لگائے جا رہے ہیں، جو اندازے ممکن ہے غلط بھی ہو جائیں، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کسی جگہ پر ٹھیک بھی ہو جائیں۔ بہرحال اس تمام مشاورت کے عمل کے اندر عمران خان کا جو مشاورت ہے یا مشورہ ہے وہ کسی صورت میں قبول نہیں کیا جا رہا۔ عمران خان کی کسی بات کو وہ ٹیبل کے اوپر لے کر نہیں آ رہے۔ حکومت خود بیٹھ کر جو اس کا قانونی اور آئینی اختیار ہے وہ اس کو استعمال کرتے ہوئے آرمی چیف کی تقرری کرنے جا رہی ہے۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ 28 نومبر تک ہر گزرتے دن کے ساتھ عمران خان جو پاور کوریڈورز ہیں اس کے اندر اپنی گرپ لوز کرتے جا رہے ہیں۔ ان کا کیا ہوا ہر اقدام، ان کی ہوئی ہر کوشش اس اپوائنٹمنٹ کو روکنے کے لیے، ہر وہ ایفرٹ جو اس وقت تک وہ سوچ رہے تھے، جو عوامی پریشر بلڈ اپ کرنا چاہ رہے تھے، اس میں کم سے کم ناکام ہو چکے ہیں اس وقت تک۔ تو ہونا کیا ہے؟ ہونا یہی ہے کہ جی جو بظاہر اس وقت صورتحال نظر آ رہی ہے، یہ ہو سکتا ہے کہ آگے کچھ دنوں میں جا کر تبدیل ہو جائے۔ فی الوقت نئے آرمی چیف کی تقرری ہوگی، نئے آرمی چیف کی تقرری کے بعد حکومت اپنی مدت پوری کرے گی، بظاہر جو حکومت کا دعویٰ ہے جو وہ کر رہے ہیں، اور اس کے بعد جا کر نئے الیکشن کا ہوگا۔ تو کیا سوال یہ ہے کہ عمران خان اس وقت تک اپنے اس پولیٹیکل مومنٹم کو مینٹین رکھ سکتے ہیں؟ حالت تو یہ ہے کہ جب وہ لاہور سے نکلے تو پنڈی تک وہ اپنے اس مومنٹم کو مینٹین نہیں رکھ سکے۔ اب فواد چودھری کا کہنا یہ ہے کہ جناب ہم نومبر کے تیسرے ہفتے میں جو ہے نا لانگ مارچ کو لے کر نکلیں گے۔ ان کو یہ لگتا ہے کہ شاید 28 نومبر تک جب آخری ہفتے میں ہم نکلیں گے تو شاید ہم کسی فیصلے کے اوپر اثر انداز ہو سکیں۔ تو میرا نہیں خیال کہ اس وقت یہ ان کی ایفرٹ کسی جو ہے نا ان کو کوئی فروٹفل ہوگی یا ان کو کوئی فائدہ دے سکے گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو کم سے کم تقرری کا فیصلہ ہے وہ میرا خیال ہے کہ شاید ہو چکا ہے۔ ان کی آپس کا مشاورت کا سلسلہ بالکل حتمی مراحل کے اندر ہے۔ وزیر اعظم اس وقت میاں شہباز شریف حتمی رائے لینے کے لیے لندن میں میاں نواز شریف کے پاس موجود ہیں، وہی نواز شریف جن کو اقتدار سے عمران خان نے جب وہ بے دخل ہوئے تو اس کے بعد عمران خان نے کہا تھا کہ اب وہ ارریلیونٹ ہیں پاکستان کی سیاست کے اندر۔ تو پاکستان کی سب سے اہم، پاکستان کی سب سے جو ہے نا قابل توجہ، قابل ذکر جو اپوائنٹمنٹ ہے اس میں وہ شخص جو ہے نا بیٹھ کے اپنا ڈیسیجن لے رہے ہیں جس کو یہ کہا جاتا تھا کہ وہ پاکستان کی سیاست کے اندر ارریلیونٹ ہو چکے ہیں۔ تو سیاست میں کوئی چیز حرف آخر نہیں ہوتی، ہو رہا ہے۔ اس وقت تک کی جو پولیٹیکل جو سینیریو تھا اس میں عمران خان اب کافی سارا سٹیپ ڈاؤن ہو چکے ہیں۔ ان کا لانگ مارچ کول ڈاؤن ہوا، وہ سٹیپ ڈاؤن ہوئے، مقصد ہے ان کی بیان بازی اپنی جگہ پر، لیکن یہ لگتا یہ ہے کہ شاید وہ اس دفعہ غلط کیلکولیٹ کر گئے، غلط ایسٹیمیٹ کر گئے، پبلک نے اس طریقے سے ریسپانس نہیں کیا۔ ہو سکتا ہے کہ وہ آنے والے دنوں میں بھی ان کے لیے مشکلات مزید بڑھیں، کم نہ ہو۔
انشاءاللہ نیکسٹ کسی سیشن کے ساتھ کسی ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.